बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ आयशा हमीद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताते चलें कि जेनियोट खाका नूर के ज़ेर तमाम हफ्तावार महफिल हल्का जिक्र का इनकाद हुआ, जिसमें लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। महफिल में फ़कीर डॉक्टर कामरान कादरी ओवैसी ने खिताब करते हुए फरमाया कि मोहब्बत रसूल असल ईमान है और मोहब्बत का तकाजा है कि जिससे मोहब्बत हो उसके अहकामात को मन और अन माना जाए, और नबी करीम की मोहब्बत का तकाजा है कि आप आपकी सुन्नतों पर, आपके अहकामात पर चूँ चा किए बगैर अमल किया जाए और कसरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूदो सलाम पढ़ा जाए और जिन मामूलात से आपने मना फरमाया उनसे बाज रहा जाए, अखलाक हुस्ना को अपनाया जाए और अखलाक राजिया से बचा जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के हमारे लिए रोल मॉडल होनी चाहिए और इसी में हमारी फलाह है। महफिल के इख्तिताम पर मुल्क पाकिस्तान की सलामती और अमन के लिए दुआ की गई। आखिर में वसी लंगर भी तकसीम किया गया और रहीम यार खान डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज की हदायत पर अड्डा खानपुर के पुल दादी सलोंगी तक नहर निकालने दोनों अतराफ की सड़कों को बाकायदा तौर पर वन वे करार दे दिया गया है। रहीम यार खान से मजीद जानते हैं मियां इरशाद अहमद की रिपोर्ट। रहीम यार खान ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों को वन वे के कानून से मुतल्लिक मुकम्मल आगाही फराहम कर दी है। नहर के दोनों अतराफ बड़े साइज़ के आगाही बैनर्स अवेजा कर दिए गए हैं ताकि आवाम को वन वे की अहमियत और उसकी खिलाफ वर्जी के नताइज का इल्म हो। DSP मोहम्मद साजिद की क़ियादत में वन वे की आगाही मुहिम के तहत वॉक का एहतमाम भी किया गया। अभी रिसेंटली मेरी पोस्टिंग हुई है डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खां में, तो अब ये बड़ा हमारा क्लियर मैसेज है हमें CM पंजाब मरीम नवाज साहबा की तरफ से, हमारे IG साहब डॉक्टर उस्मान साहब की तरफ से, हमारे नए DPO साहब आए हैं, उनकी वाज़ेह इंस्ट्रक्शन है कि हमने लोगों को ट्रैफिक कवानीन के हवाले से ब्रीफ करना है, इनके अंदर अवेयरनेस लेके आनी है ताकि लोग ट्रैफिक कवानीन पर अमल करें। इस हवाले से हमारी आज की वाक का मकसद इनको ब्रीफ किया है, पम्फलेट वगैरह भी तकसीम किए हैं। आइंदा इनके खिलाफ इंशाल्लाह FIR रजिस्टर की जाएगी, इनको 2000 का फ़ाइन किया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शहरियों में पम्फलेट्स तकसीम किए गए जिनमें वन वे पर अमल ना करने और कानून की खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई से खबरदार किया गया। DSP ट्रैफिक ने वन वे रोड्स पर ट्रैफिक एहलकार तैनात कर दिए हैं ताकि अमल दरामद यकीनी बनाया जा सके। इब्तदाई रोज़ शहरियों को रोका गया, समझाया गया और वन वे की खिलाफ वर्जी के नुकसानात से आगाह किया गया। तो हम मशहूर है CM पंजाब साहब का, IG डॉक्टर उस्मान साहब का, तो DSP साजिद साहब का ट्रैफिक पुलिस वालों का, क्योंकि सबसे पहले ये है कि वन वे पे है, सबसे जो पहले कंट्रोल होगा वो एक हादसा जो होते हैं, वो एक्सीडेंट होते हैं वो कंट्रोल हो गए, ठीक है। इसमें से हेड इंजरीज जो होती हैं वो हमारी कंट्रोल होगी। उन्होंने बहुत अच्छा इंतजाम किया है। सबसे पहले ये कि इसमें हमारी सेफ्टी, हमारे खुद के इंसान की सेफ्टी है। वन वे की खिलाफ वर्जी से न सिर्फ ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम होता है बल्कि हादसात भी रूनुमा होते हैं। अब से अड्डा खानपुर तापुल दरीसांगी अगर कोई शहरी वन वे की खिलाफ वर्जी करेगा या हेलमेट के बगैर सफ़र करेगा तो उसके खिलाफ फौरी तौर पर भारी जुर्माना आयद किया जाएगा और FIR भी दर्ज की जाएगी। हमारे IG साहब का बहुत शुक्रिया, हमारे DPO साहब का और DSP साहब ट्रैफिक का बहुत शुक्रिया। इसको वन वे किया जा रहा है रोड को, इस पे बहुत ज़्यादा हमारे नुकसान हैं, ये बहुत डेंजरस है, ख़तरनाक मजहबी हादसे पेश आ सकते हैं। ये बहुत अच्छा इक़्तिदाम है और हम आइंदा खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे और मतलब आइंदा हम भी एहतियात करेंगे। DSP ट्रैफिक और उनकी टीम वन वे कानून पर अमल दरामद के लिए पूरी तरह फ़ाल और मुतहर्रिक है और किसी किस्म की खिलाफ वर्जी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मियां इरशाद अहमद, A1 TV, रहीम यार खान। बहुत शुक्रिया मियां इरशाद। जंजुआ राजपूत काबिल के 84 गाँव के जुदामजा राजा सुल्तान अहमद अल मारूफ दादा पीर काला के सालाना उर्स मुबारक की एक रोज़ा तकरीब सुल्तान खैर में मुनक्किद हुई। तकरीब का आगाज़ दरबार शरीफ को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया गया, चादर पोशी की गई और फूलों की पत्तियां निछावर की गई और दुआए तकरीब का एहतमाम किया गया। फिर मुल्क के जंजुआ राजपूत किबले के अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत करते हुए दरबार आलिया पर हाजिरी दी। इस मौके पर साहबजादा मोहम्मद उमैर हाशिम दरबार आलिया बघार शरीफ ने खुसूसी बयान किया। मजीद अहवाल जानते हैं कोहूटा से अपने नुमाइंदे राजा परवेज इकबाल की इस रिपोर्ट से। जी राजा परवेज, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। जंजुआ राजपूत कबाइल के 84 गाँव के जद्द अमजद राजा सुल्तान अल मारूफ दादा पीर काला के सालाना उर्स की एक रोज़ा तकरीब सुल्तान खेल में मुनक्किद हुई। तकरीब का आगाज़ दरबार शरीफ को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया गया, चादर पोशी की गई और फूलों की पत्तियां निछावर की गई। मुल्क भर से जंजुआ राजपूत कबाइल के कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर साहबजादा मोहम्मद उमैर हाशिम दरबार यार बागा शरीफ ने खुसूसी खिताब करते हुए कहा कि कबीले हमारी पहचान के लिए बनाए गए हैं, हम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। अल्लाह के नज़दीक मकबूल वो है जो मुत्तकी और परहेज़गार हो।
ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی چاہیے۔ دادا پیر کالا نے اپنی ساری زندگی دین اسلام کے لیے وقف کی۔ جو قومیں اپنے آباء و اجداد کو بھول جاتی ہیں وہ صفائی ہستی سے مٹ جاتی ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ملک و ملت کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ پرویز اقبال، A1 TV، کہوٹہ۔ بھاولپور طارق کیو لی سابقہ خاوند نے ساتھیوں کے ہمراہ سسرال پر دھاوا بول دیا، شدید فائرنگ کر کے کرن نامی سابقہ بیگم شدید زخمی، فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا، 15 پر کال کرنے کے بعد بھی متعلقہ پولیس موقع پر نہ پہنچ سکی۔ بھاولپور چک نمبر 9 BC کی رہائشی کرن خان کو طلحہ اور اس کے ساتھیوں نے اغوا کر کے زبردستی نکاح کر لیا، لڑکی کے والدین پولیس سے مدد مانگتے گئے، پولیس نے ملزمان کے درج کر کے خارج کر دی، جو 2 ماہ قبل طلحہ نے اپنی FIR خلاف بیوی کرن کو شدید تشدد کر کے گھر سے نکال دیا تھا۔ کرن نے عدالت سے تنسیخ کروا لی جس کا ملزم طلحہ کو بہت رنج تھا۔ کل ملزمان نے شام کو کرن کے گھر ساتھیوں سمیت حملہ کر دیا، ناجائز اسلحہ کا بے دریغ استعمال سے کرن شدید زخمی ہو گئی۔ پولیس چوکی روایتی بے حسبی دکھاتے ہوئے موقع پر دیر سے پہنچی، ریسکیو 1122 نے فائرنگ سے شدید زخمی کرن خان کو بھاولپور وکٹوریہ ہسپتال شفٹ کر دیا۔ لڑکی کے لواحقین کو ملزم کی طرف سے دھمکیوں کا سلسلہ جاری، صلح کر لو نہیں تو سارے خاندان کو مار دیں گے۔ SHO بغداد الجدید انسپکٹر عابد حمید نے ملزمان کے خلاف FIR درج کر کے کارروائی شروع کر دی۔ لڑکی نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے مطالبہ کیا کہ ملزمان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے اور ان کے گھر والوں کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جائے۔ اور پاک وطن شیلٹر ہوم میں خواتین اسران کے ساتھ رہنے والے کم سن بچوں کو تعلیم و تربیت فراہم کرنے کے لیے کھلونے اور کتاب مہیا کر دی گئی۔ محمد سلیم کی رپورٹ۔ شیلٹر ہوم میں زندگی گزارنے والے ننھے بچے جو معاشرتی مسائل اور حالات کے باعث بچپن کی اچھل کود اور مسکراہٹوں سے محروم تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ڈپٹی کمشنر پاک وطن ماریہ طارق ان بچوں کے لیے کتابیں اور کھلونے لے کر شیلٹر ہوم پہنچ گئیں۔ شیلٹر ہوم میں ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں ان کے لیے ہم نے ایک فارمل ایجوکیشن بھی ارینج کر کے رکھا ہوا ہے، جو کس کلاسز کے ہوتے ہیں اس کے مطابق ان کو سلیبس کے ساتھ ہم آگے کریٹ کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ انفارمل، جیسے کہ آپ اس پورے سیٹ اپ پہ دیکھ رہے ہیں، یا سارٹ آف انفارمل لرننگ، انٹریکٹیو لرننگ ہے، جو کہ آج کل اسکولس پہ بہت زیادہ فوکس بھی کیا جاتا ہے تاکہ بچے بکس کے تھرو، ایکشنس کے تھرو اور پریکٹیکل کے تھرو لرننگ کر سکے۔ تو ہم بچوں کو ادھر فارمل اور انفارمل دونوں ایجوکیشن دے رہے ہیں تاکہ بچے ہماری سوسائٹی کا پارٹ بن سکے اور کسی طریقے سے بھی کمپٹیٹیو انوائرمنٹ میں پیچھے نہ رہے۔ ڈپٹی کمشنر ماریہ طارق نے بچوں میں کتابیں اور کھلونے تقسیم کیے اور ان بچوں کے ساتھ وقت بھی گزارا۔ لیکن ان بچوں کے ساتھ میں نے اسپیشلی کچھ چاہا کہ آج کا دن ان کے ساتھ ان کے پلے روم میں کچھ ٹائم اسپینڈ کر لیں، ان کے اسپائڈر مین، ان کے پیزے، ان کے کارز کے ساتھ، اور بچے خوش ہیں ماشاء اللہ بہت، اور کسی کمی کا محسوس نہ کر سکے اور ان کو ہر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ ضلعی انتظامیہ کا یہ قدم ان بچوں کی ان کا کھویا ہوا بچپن واپس دلانے کی خوبصورت کوشش ہے۔ کراچی غازی عبداللہ شاہ کوٹ کے قریب PIDC سوسائٹی میں امیر بخش چنا پبلک پارک کا افتتاح سماجی رہنما اقبال حسین چنا کی جانب سے کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں PS 98 کے امیدوار حاکم علی جسکانی، UC چیئرمین تاجد محمد وسان، ملکی گروپ کے سرپرست علی ڈاکٹر مدد علی، ڈاکٹر ممتاز علی بلوچ، ڈپٹی کمشنر مختار آبرو، شبیر احمد بھٹو، نامور ایڈوکیٹ کوثر شر، سید پناہ شاہ، سید رئیس علی اکبر مغیری، پروفیسر تاجر الدین حزب اللہ شاہ، ایڈوکیٹ آفتاب احمد شاہ، سید طارق علی شاہ جیلانی، حسین بخش ناریجو، آصف سومرو، محمد علی میمن، میر خان بنگالی، احمد علی راہوجو، یعقوب سلنگی، غلام مصطفیٰ عباس سمیت سینکڑوں سماجی اور سیاسی صحافیوں، سول سوسائٹی اور تمام شعبے ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ امیر بخش چنا پبلک پارک کو عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ اہل علاقے نے اقبال حسن چنا سے اس شاندار عمل کو سراہا۔ اس موقع پر افتتاحی تقریب سے سماجی رہنما اقبال حسین چنا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے علاقے میں پبلک پارکس کی کمی ہے، اس لیے میں نے اس پارک بنا کر افتتاح کیا۔ اس کے بعد ہم 2 ایکڑ پر ایک بڑا پارک بنانے کا بھی ارادہ کیا ہے۔ ہم یہاں کے مکینوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنا چاہتے ہیں۔ اور شیخ پورہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر پنجاب سوشو اکنامک رجسٹری پروگرام کے تحت گھر گھر سروے کے آغاز کے لیے ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ضلع کونسل ہال میں افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مزید بات کرتے ہیں سجاد رانا سے۔ جی سجاد بتائیے گا۔ جی بالکل، تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ ممبر صوبائی اسمبلی پیر اشرف رسول رانا طاہر اقبال، یاور حسین، ممبر ایجوکیشن PND بورڈ، ڈپٹی کمشنر شیخ پورہ شاہد عمران مارتھ نے افتتاحی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی ڈائریکٹر ضلعی
दीगर अफसरान और मीडिया नुमाइंदगान भी इस मौका पर मौजूद थे। मेंबर सूबाई असम्बली राना ताहिर इकबाल तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मुस्तहिकीन का PSCR के तहत हक़ाइक़ पर मबनी डाटा इकट्ठा करने के लिए घर घर जाकर डाटा इकट्ठा किया जाएगा। पंजाब सोशो इकनॉमिक्स रजिस्ट्री प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड अफराद हुकूमत पंजाब के हिम्मत कार्ड, किसान कार्ड, लैपटॉप, स्कॉलरशिप प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। प्रोग्राम में रजिस्टर्ड अफराद ट्रैक्टर स्कीम, मवेशी कार्ड, रमज़ान पैकेज, अपनी छत, अपना घर के मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। मेंबर सूबाई असम्बली पीर अशरफ रसूल ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की इनकलाबी रजिस्ट्री प्रोग्राम के लिए इज़ाफ़ी डाटा के असूल को तरजीह है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का ये एक नहायत ही एहसन इक़दाम है। इन्होंने मज़ीद कहा कि सारा डाटा ऑनलाइन बगैर किसी सिफारिश और दबाव के घर घर जाकर इकट्ठा किया जाएगा। मज़ीद इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर शाद इमरान मार्थ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ज़िला भर के तमाम असिस्टेंट कमिश्नर PSCR के अमल की बाकायदगी निगरानी करेंगे। रजिस्ट्री अफराद का डाटा रोज़ाना की बुनियाद पर बराह रास्त शेयर भी किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर शाद इमरान मार्थ ने इस मौका पर मज़ीद गुफ्तगू करते हुए कहा कि मोतबर और काबिल एतमाद डाटा के लिए मुतमईन स्टाफ अपनी ज़िम्मेदारियाँ ऐसे तरीके से अंजाम देंगे जिसमें कोई कोताही नहीं बरती जाएगी। ब्यूरो चीफ सज्जाद राना, शेखुपुरा। बहुत शुक्रिया सज्जाद। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें A1 TV।